अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज रहील नवाज। वेलकम टू forex-ustad.com। और आज हम एक दो न्यूज़ पे डिस्कस करनी है और एक दो अनाउंसमेंट है वो करनी है मुझे, इसी वजह से मैं आज आप सबके सामने हाजिर हूँ। मुझे काइंडली कंफर्म कर दीजिएगा कि मुझे आप लोगों को मेरी आवाज़ सही तरीके से आ रही है या नहीं, और क्या आप लोगों को वीडियो सही तरीके से नज़र आ रही है या नहीं। ओके, मुझे ये चेक करना पड़ेगा कि वीडियो लाइव भी है या नहीं। सो गिव मी अ सेकंड प्लीज। ओके, मुझे लग रहा है कि वीडियो लाइव है इस टाइम। ओके, सो फ्रेंड्स, कल मैं लाइव आना चाह रहा था, कल आप लोगों से कुछ डिस्कशन करनी थी लेकिन नहीं कर सका। उसकी वजह यह थी कि जिस तरह के पूरे पाकिस्तान को बहुत ज्यादा दिली दुख है और कुछ लोगों को गम गुस्सा भी है जो कल जुनेद जमशेद साहब के साथ हुआ। पीए का एक जहाज क्रैश कर गया। ये बहुत ज्यादा अफसोसनाक वाकया था। इसी वजह से कल मैं ऑनलाइन नहीं आया और ना ही मैं लाइव आके बात कर सका आप लोगों से, क्योंकि मुझे भी दिली सदमा था कि इतना बड़ा एक लेजेंड बंदा है और वो इस तरह की किसी एयरलाइन की जो गफलत का शिकार हो गया और पाकिस्तान जो है एक और लेजेंड से महरूम हो गया, इस तरह के अब्दुल सत्तार ईदी से इसी साल 2016 में हम लोग महरूम हो गए। तो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये अल्लाह ताला की मर्जी है, इसमें हम नहीं सकते। और मे बी अब अगर ये हादसा हुआ है और अभी ये पीआई वाले लोग या दूसरी हुकूमत जो है वो होश के नाखून ले और अपने इंतजामात बेहतर करें और तहकीकात करें तो मेरे ख्याल से इम्प्रूवमेंट हो सकती है। क्योंकि ये जो कहते हैं कि ये जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है, तो मेरे ख्याल से इस लॉस का कोई अजाला तो नहीं हो सकता, लेकिन अच्छा ये हो सकता है कि अब ये राह रास्त पे आ जाए हुकूमत भी और पीआईए भी। एनीहो, हम आगे चलते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। एक अनाउंसमेंट थी, वो ये थी कि बहुत ज्यादा लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है। जो भी मैंने अनाउंस किया है, जो भी मैं प्रमोशंस लेके आया हूं, जो भी मैं उन लोगों के लिए काम करता हूं, इस साल 2016 के स्टार्ट फरवरी में हमने एक सेमिनार रखा था गुजरांवाला में, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब हुआ। हमने एक वीक में 3000 क्लाइंट्स जो है वो एक्सएनएस में रजिस्टर करवाए थे। आप लोगों ने मुझे कामयाब करवाया था, तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी पजीराई अभी तक मिल रही है। और एक्सएनएस में जो अभी रिसेंटली उनका पूरे साल का जो ऑडिट किया है उन्होंने, और अब जो प्रमोट कर रहे हैं वो अपने आप को, वो उसमें इस चीज को भी बात बात मेंशन कर रहे हैं बार बार। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्रगुजार हूं अल्लाह ताला का, और उसके बाद आप लोगों का, जिन लोगों ने मुझे इतना प्यार मोहब्बत दिया। रिसेंटली मैंने एक और प्रमोशन लॉन्च की थी तमाम सारिफीन के लिए, कि जो कि मेरे ऑलरेडी क्लाइंट हैं और जो मेरे फैंस हैं और जो मेरे साथ काम कर रहे हैं, उन लोगों के लिए एक बहुत अच्छी प्रमोशन मैंने लॉन्च की थी, जो कि लकी ड्रॉ, फॉरेक्स उस्ताद लकी ड्रॉ जिसको नाम दिया था। ये एक्सएम के ताउन से हमने स्टार्ट किया था। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब हुई। बहुत लोगों ने इसको जो है वो पसंद किया और बहुत लोगों ने इसको ज्वाइन किया। अब बात करने का मकसद ये है कि लास्ट वीक का जो रिजल्ट है वो भी हम अनाउंस नहीं कर सके। उसकी वजह यह थी कि लोगों ने इसको ज्वाइन तो कर लिया, लोगों ने डिपॉजिट्स भी कर लिए, लोगों ने ट्रेड भी स्टार्ट कर दी, लेकिन जो फॉर्म था वो फिल नहीं किया। फॉर्म फिल किए बगैर जनाब आपकी एंट्री नहीं हो सकती, इनकम्प्लीट है। सो मेरा आज लाइव आने का मकसद, और कल भी मैं लाइव आना चाह रहा था, उसका मकसद यही था कि आप लोगों से गुजारिश कर सकूं कि जिन लोगों ने लास्ट मंथ अकाउंट बनाए हैं, जिन्होंने इस मंथ अकाउंट बनाए हैं, काइंडली वो फॉर्म फिल करें। फॉर्म का लिंक मैंने ऊपर
جو ہے وہ دے دیا ہے, میری ویب سائٹ forex-ustad.com پہ بھی ہے. لکی ڈرا میں کے لیے اپلائی ضرور کریں آپ کائنڈلی. آپ ٹریڈ بھی کر رہے ہیں, آپ نے اکاؤنٹ بھی بنایا ہوا ہے, اور آپ سارا کچھ کر رہے ہیں, اور آپ 100% کوالیفائڈ بھی کر رہے ہیں, لیکن آپ صرف اس وجہ سے پیچھے رہ گئے کہ آپ نے وہ فارم فل نہیں کیا. تو آئی تھنک سو یہ مجھے دکھ ہوتا ہے, مجھے افسوس ہوتا ہے. سو انشاءاللہ کل جمعہ یا ہفتہ سے ہم دوبارہ سے قرآن دازی سٹارٹ کر رہے ہیں, اور اس ویک میں 3 ونر انشاءاللہ پھر ہم اناؤنس کریں گے, جو کہ $50 ون کریں گے. ابھی بھی میرے سامنے ٹی وی لگا ہوا ہے اور بار بار جنید جمشید کی ہی وہ فوٹوز آ رہی ہیں. ابھی بھی میں صحیح طریقے سے ظاہر ہے پوری دنیا یا پورا پاکستان جو جنید جمشید کے چاہنے والے تھے, ان کے نعتوں کے مرید تھے, اور جو ان کے فین تھے کسی بھی طریقے سے, چاہے ان کے گانے سن کے یا ان کی نعتیں سن کے, حمد سن کے, وہ اس چیز کو بھول نہیں سکیں گے. سو فرینڈ, اس چیز کا تو جتنا ہم اس ٹاپک پہ یا اس پہ جتنی بات یا اس کے اوپر جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. ابھی میں بات کرتا کرتا اچانک پھر جو ہے میں لکی ڈرا کی بات کر رہا تھا, اچانک پھر مجھے جنید جمشید وہ ٹی وی پہ نظر آئے, تو پھر مجھے یاد آ گیا, ساری چیزیں تازہ ہو گئیں. سو کوئی میرے خیال سے انسان دوست ایسا نہیں ہے جس کو اس کی مذمت نہ کر رہا ہو, جس کو یہ بری نہ لگی ہو چیز. میرے خیال سے ہر ایک کو دکھ ہوا ہے. اوکے جی. سو فرینڈز, اپنی دعاؤں میں جنید جمشید صاحب کو یاد رکھیں, اور میں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے گا, کیونکہ وہ نیک کام کے لیے نکلے ہوئے تھے اور ان کا مشن نیک تھا. اوکے سوری, بیک ٹو دی ٹاپک. ہمارا جو ٹاپک تھا وہ تو یہ ہے کہ آپ لوگوں نے فارم ضرور فل کرنا ہے. آپ جن لوگوں نے لاسٹ منتھ ڈپوزٹ کیے ہیں, جن لوگوں نے اس منتھ ایکس ایم میں اکاؤنٹ بنا کے ڈپوزٹ کیے ہیں, وہ پلیز یہ اوپر اگر آپ کو نظر آ رہا ہے اوپر لنک دیا گیا ہے, پلیز وہ لنک پہ کلک کر کے فارم ضرور فل کریں. اور یہ فارم صرف ان لوگوں کے لیے ہے جن لوگوں نے ایکس ایم کے اوپر اکاؤنٹ بنا کے اس میں ڈپوزٹ کر کے اور اپنا 1 لاٹ اسٹینڈرڈ لاٹ ٹریڈ سٹارٹ کر دی ہے, تو وہ یہ فارم کائنڈلی ضرور فل کریں. باقی 2017 آ رہا ہے, اس کے حوالے سے میں نے آپ لوگوں کو بات کرنی تھی کہ انشاءاللہ 2017 سے آپ کو ایک ویب سائٹ کی forex-ustad.com کی نیو لک نظر آئے گی, اور ایک نیا ورکنگ سٹائل نظر آئے گا, نئے ٹریننگ موڈیولز. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ کے شہر میں آؤں, اگر آپ لوگ مجھے آنے دیں تو میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے شہر میں آ کے آپ لوگوں کے ساتھ ایک سیمینار رکھا جائے, ایک چھوٹا سا گیٹ ٹوگیدر ضرور ہو. آپ کی کنٹریز میں آؤں. میں اب یہ کوشش کر رہا ہوں کہ دبئی, سعودی عرب اور انڈیا, اس کے علاوہ 2-3 اور کنٹریز ہیں جہاں پہ میرے بہت زیادہ کلائنٹ ہیں, تو ان کنٹریز میں جا کے سیمینار یا کم از کم چھوٹا سا گیٹ ٹوگیدر تو ہونا ہی چاہیے ہماری ٹیم کے لیے اور ہمارے جو ممبرز ہیں ان کے لیے. تو انشاءاللہ یہ ساری چیزیں پائپ لائن میں ہیں, اور 2017 کے سٹارٹ میں انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ایک نئی جو ہے وہ لہر آپ کو نظر آئے گی ہمارے کام کی, اور ایک نئے جذبے کے ساتھ انشاءاللہ ہم کام سٹارٹ کریں گے. اس میں میں بالکل بیکار ہوں, ہیلپ لیس ہوں آپ لوگوں کے بغیر, تو آپ لوگوں کی مدد مجھے چاہیے ہوگی. سو انشاءاللہ ملتے ہیں اب ہفتے والے دن ود لکی ڈرا. آپ سب کا بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کا. کائنڈلی فارم فل ضرور کیجیے گا, اس کے بغیر فائدہ نہیں ہے کچھ بھی. اللہ حافظ.